बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। संगे तबीयत खले रेडी संग जोया मुंग द्रे टॉपिक्स आगा चीज़ें डिस्कस कल अब आगे वाले मुंगजान को जो मुंग सर एडिशन हो मुंग सर सब्सट्रैक्शन हो और मल्टीप्लिकेशन उस दटूल ना अहम टॉपिक चीज़ें नो आगा मुंग सर कम पाते हो आगा दे डिवीजन सदे डिवीजन ये तो है डिवीजन सो ये होता डिवीजन नो मुंग सर चिकम टॉपिक पाते दे नो आगे तमुंगा वो डिवीजन सवाई होता डिवीजन सवाई होता डिवीजन दी तमुंग वायु तकसीम सो होता तकसीम होता वायु सवाई होता तकसीम होता वायु दायो दाशांते जबरदस्त तरीका दा चपदी बांधे मुंग घट घट नंबर्स चिदे नो आगा पा आसान बाने चिदे नो मुंग दागे ना रिजल्ट आखस कवले शो अब कज़ दावा चिदा द मन पी कवलो आओ यो आसान तरीका दा नो दा डेर जबरदस्त खबर बवी दा आसान तरीका दा पदी की बमुंग चिदे नो अवल बेसिक यो सो टर्म्स दी چې موږ ځان په دې باندې پوه کو چې دا بیسیک ټرمز په دې کې وکم استعمالېږي چې تاسو بیا په هغه باندې کنفیوز نه یې تاسو په هغه باندې کنفیوز نه یې یو به موږ سره په دې کې لومبنۍ چې کوم راځي نو هغې ته موږ وایو ډیوایزر څه ورته وایو ډیوایزر دا با آغا डिजिट भी दावा आगा नंबर भी जो बदी नंबर वाले बतबल नंबर बया तकसीमे बल नंबर बे तकसीमे मुंसर बयो शेप दाशांति भी और जो बाहर कमा इन सब मुंसर फॉर एग्जांपल 4 दा तो दा 4 चिदन में तब हम वायु डिवाइजर डिवीजर सब होता डिवीजर सब होता वायु डिवीजर होता वायु सब होता डिवीजन वायु नो डिवीजन नो होते कल चीज़ों मुंग सरा बदलता की फॉर एग्जांपल मुंग सरा चीज़े 48 थे तो दा 48 चीज़े तो दी तब मुंग वायु डिवाइडेंड तकसीम कोनेंदा दा चीज़े दन्नबा दावा तकसीमी की चिकम इंसदन देवी पदी शेप के नोगी तब मुंग सवायु डिवाइडेड सवाय वर्ता डिवाइडेड सवाय वर्ता मुंग सरा चिकल द तकसीम ना मुंग सरा कम हासिल लाशी आहो बर मुंग उली को नो आगी तब मुंग वायु क्वोशिएंट सवाय वर्ता क्वोशिएंट सवाय वर्ता मुंगा क्वोशिएंट सवाय वर्ता मुंगा क्वोशिएंट बिया व पदी के मुंग सरा छदे कल ना कल व पकी मुंग सरा बाकीम राजी पूरा न तकसीमेगी जो पूरा न तकसीमेगी और बकाया सशे मुंग सरा दल का के पादिशी जो आगे तब मुंग वायु रिमाइंडर सबोय वर्ता रिमाइंडर सबोय वर्ता रिमाइंडर नो मुंग सर पदी की बेसिक सलूट टर्म्स बमुंग यूज को सो टर्म्स ब यूज को सलूट टर्म ब यूज को यो तब मुंग वो जिदा पके सशे दे डिवाइजर दे पके सदे या मुंग वर्ता वायु डिवाइजर वर्ता वायु सो वर्ता द्वेम चिदे नो मुंग वो डिवाइडेड सो डिवाइडेड सो वायु डिवाइडेड आगा नंबर तब वायु मुंगा चिकम बमुंग तकसीमो कम बमुंगा तकसीमो और चिकम जवाब मुंग सर राजी अगर मुंग बरली को हासिल मुंग सर राजी नो आगे तब मुंग सवायु क्वोशिएंट सवायु और चिकल मुंग सर सब बकाया राशि नो आगे तब मुंग सवायु रिमाइंडर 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 दा मुंग पर आर बांधे हम ब्या जायरो चे
مونږ جواب لیکو نو مونږ وایو r پکې دا دی دا پکې 4 پکې r دی او کیو چې دی نو مونږ سره څه دی بیا 4 دی یا 6 دی د دې نه مراد وي کوشنټ او د دې نه مراد وي ریمایندر څه دې نه مراد وي ریمایندر زویا مونږ سره چې دی نو د ډیویژن چې دی هغه مونږ سره سمبل دا دی منفي دا د سبسټریکشن د پاسه چې مونږ کله یو ډاټ وکړو او لاندې ورته یو ډاټ وکړو نو د دې نه څه جوړ شي دې نه مونږ جوړ کو ډیویژن څه دې نه جوړ کو ډیویژن څه ډیویژن دې نه مونږه نو په دې باندې خو تاسو کلیر یې چې څلور ټرمز مونږ چې دنه او پیژندل او هغه به مونږ بار بار ریپیټ کوو مونږ به څه کوو بار بار به مونږ څه کوو ریپیټ کوو بار بار به مونږ هغه څلور ورډز چې دي دا به مونږ ریپیټ کوو زه به وایم ډیویزر زه به وایم ډیوایډنټ زه به وایم کوشنټ زه به وایم ریمایندر نو چې تاسو کلیر یې چې مونږ به ډیویزر څه ته وایو ډیوایډنټ به څه ته وایو کوشنټ په څه ته وایو او ریمایندر به څه ته وایو کلیر څوک نه پوهه ما ته ویلی شي بیا